अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल रेख्ता क्लासेस में खैर मक़दम है। उम्मीद करता हूँ कि आप नाजरीन खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ क्लास 6 के फ़िरोज़ा का सबक नंबर 4, जिसका उन्वान है हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाहि अलैह। तो आप लोग सबक नंबर 1 से लेकर 3 तक अगर नहीं देखे हैं तो आई बटन पे क्लिक करके ज़रूर देखें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जैसा कि उन्वान क्या है, हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाहि अलैह मुसलमानों के मशहूर खलीफा थे। खलीफा बनने से पहले वह बड़ी शान व शौकत की ज़िंदगी गुजारते थे, लेकिन खलीफा बनते ही उनकी ज़िंदगी बिल्कुल बदल गई। तो जब वो खलीफा थे तो उसकी ज़िंदगी खलीफा बनने से पहले बड़ी शान व शौकत से गुजरती थी, लेकिन जैसे ही वो खलीफा बन गए तो उनकी ज़िंदगी बिल्कुल ही बदल गई। उन्होंने शाहाना ठाट बाट तर्क कर दिया, यानी कि जो बादशाहों वाली ठाट बाट होती है, रहन सहन होता है, वो छोड़ दिया। तर्क कर दिया यानी छोड़ दिया। अपने सारे कीमती लिबास, सामान और बीवी के जेवरात बैतुल माल में दाखिल कर दिए और इंतहाई सादा और पाकीज़ा ज़िंदगी गुजारने लगे। अभी हम लोग देखते हैं ज़माने में ऐसा होता है कि किसी को अगर बादशाहत मिल जाती है तो वो क्या करते हैं, उसका गलत इस्तेमाल करते हैं और अपने आप को सबसे बड़ा समझते हैं। लेकिन हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह मुसलमानों के मशहूर खलीफा थे। उन्होंने जो है खलीफा बनने के बाद अपनी ज़िंदगी को बिल्कुल बदल डाली थी, और वो ऐसे कि अपने कीमती लिबास जो थे वो बिल्कुल छोड़ दिए थे और अपने कीमती लिबास जो थे, सामान और बीवी के जो जेवरात थे, सबको कहाँ कर दिए थे, बैतुल माल में कर दिए थे। बैतुल माल ऐसी जगह है जहाँ रुपया और माल रखा जाता है, उसे बैतुल माल कहते हैं, जो अवाम के लिए खर्च किया जाता है, यानी पब्लिक के लिए खर्च किया जाता है। उसके बाद आगे देखते हैं कि खलीफा बनने के बाद सादा लिबास पहनते, मामूली खाना खाते और कच्चे से मकान में रहते थे। उनकी बीवी बच्चों की ज़िंदगी भी सादगी से गुजरने लगी, यानी सिंपल मैन बन गए थे, यानी सादा ज़िंदगी गुजारते थे और चाहते तो अपनी बीवी बच्चों को लजीज खाने खिला सकते थे। वो चाहते तो क्या कर सकते थे, अपने बीवी बच्चों को लजीज यानी अच्छे अच्छे खाने खिला सकते थे, अच्छे कपड़े पहना सकते थे, उम्दा कपड़े पहना सकते थे। लेकिन उन्हें बैतुल माल से रकम लेना गवारा ना था, क्योंकि बैतुल माल का कब्ज़ा तो उसी के पास ही था। फिर भी वो बैतुल माल का गलत इस्तेमाल नहीं करते थे। एक मर्तबा का जिक्र है कि ईद करीब थी, सब लोग अपने बच्चों के लिए नए कपड़े बनवा रहे थे। हज़रत उमर हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह के बच्चों ने भी अपनी माँ से नए कपड़ों की फरमाइश की। जब ईद का त्यौहार आने वाला था और सब लोग क्या कर रहे थे, नए नए कपड़े बनवा रहे थे, तो एक दिन हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ियल्लाहु रहमतुल्लाह अलैह के बच्चों ने भी क्या किया, अपने माँ से फरमाइश की नए कपड़ों की। माँ बेचैन हो गई, वह शोहर की खिदमत में हाजिर हुई और सारा हाल बयान किया। बीवी की बात सुनकर उन्होंने फरमाया, फ़ातिमा, मेरे पास इतनी रकम कहाँ है कि बच्चों के लिए नए कपड़े बनवा सकूं। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह इंतहाई ईमानदारी से बैतुल माल की हिफाजत करते थे। वो चाहते तो बैतुल माल से पैसा लेकर के अच्छे अच्छे कपड़े बनवा सकते थे, लेकिन वो नहीं करते थे। सिर्फ वो अवाम की खिदमत करना चाहते थे। नहाने या वज़ू करने के लिए सरकारी बावर्ची खाने में गर्म किया हुआ पानी इस्तेमाल नहीं करते थे। तो वो नहाने के लिए या फिर वज़ू बनाने के लिए सरकारी बावर्ची खाना यानी जहाँ पे खाना वगैरह बनाया जाता है उसे बावर्ची खाना कहते हैं, जैसे आमतौर पर चूल्हा का घर कहा जाता है, यानी किचन। तो उसका पानी तक इस्तेमाल नहीं करते थे। उन्हें बैतुल माल में रखी हुई मुश्क को सूंघना तक गवारा ना था, और बैतुल माल जो मुश्क यानी एक तरह की खुशबू होती है, उसको सूंघना भी क्या करते थे, गवारा नहीं करते थे। एक रात वह किसी सरकारी काम में मसरूफ़ यानी कि बिजी थे और सरकारी चिराग जल रहा था। तो एक दिन सरकारी काम कर रहे थे रात को, और वो क्या कर रहे थे, और चिराग भी जल रहा था। इतने में एक मुलाकाती सिर्फ उनकी खैरियत दरियाफ्त करने के लिए आ गया। तो जब वो काम में मसरूफ़ थे, सरकारी काम में, तो उसी वक्त जो है एक मुलाकाती यानी उनका रिलेटिव्स मुलाकात करने के लिए उनके पास आ गए, खैरियत पूछने के लिए। उन्होंने सरकारी चिराग बुझा दिया और अपना ज़ाती चिराग मंगवा कर जलाया। तो उन्होंने सरकारी चिराग को भी जलाना गवारा न किया और अपना जो खुद का जो चिराग था वो मंगवा कर जलाया। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह अपने इर्द गिर्द खुशामदियों को देखना पसंद
نہیں کرتے تھے۔ خوشامدیوں یعنی کہ جو چاٹوکار ہوتے ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں نا جو سرکار کی کیا کرتے ہیں یا بادشاہوں کے آگے پیچھے گھومتے ہیں اور اس کی تعریف کرتے ہی رہتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو وہ بالکل ہی پسند نہیں کرتے تھے۔ وہ اکثر عالموں کو بلواتے اور ان سے نصیحت کی درخواست کرتے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ علماء انصاف کرنے میں ان کی رہنمائی کریں، رہنمائی یعنی راستہ دکھائیں، نیکی کے کاموں میں مدد کریں، حاجت مندوں کی حاجتیں ان تک پہنچائیں اور ان کے سامنے کسی کی غیبت نہ کریں۔ حاجت مند کا مطلب ہوتا ہے ضرورت مند یا پھر محتاج، یعنی غریب لوگ جس کو کسی چیز کی ضرورت ہو، اس لیے وہ مولانا لوگوں سے کیا کرتے تھے، مشورہ لیتے تھے اور ان سے نصیحت بھی لیتے تھے۔ وہ ملازموں کے آرام کا خیال رکھتے اور کسی کام کو کمتر نہیں سمجھتے تھے، تو اس کے جتنے بھی نوکر چاکر یا ملازم ہوتے تھے ان کی کیا کرتے تھے، آرام کا بھی خیال رکھتے تھے اور اس کو چھوٹا نہیں سمجھتے تھے۔ ایک بار رات کو کسی مہمان سے گفتگو فرما رہے تھے کہ دفعتاً چراغ جھلملانے لگی، قریب ہی ایک ملازم سویا ہوا تھا۔ مہمان نے کہا کہ اس کو جگا دوں، تو بولے سونے دو۔ مہمان نے کہا میں خود اٹھ کر چراغ ٹھیک کر دوں۔ فرمایا مہمان سے کام لینا مناسب نہیں۔ اب خود ہی اٹھے، برتن سے زیتون کا تیل لیا اور چراغ کو ٹھیک کر کے پلٹے کو کہا۔ تو انہوں نے خود جو ہے مہمان کو بھی تکلیف نہیں دی اور بغل میں ملازم بھی تھا ان کو نہیں بولے، اور خود کیا کیے، چراغ میں تیل ڈالے اور چراغ کو ٹھیک کیا۔ جب میں اٹھا تو عمر بن عبدالعزیز تھا اور جب پلٹا تب بھی عمر بن عبدالعزیز ہوں، یعنی کہ جب میں اٹھا تھا تو عمر بن عبدالعزیز تھا اور جب پلٹا تب بھی عمر بن عزیز ہوں۔ ان کے زمانے میں بڑی خوشحالی تھی، یعنی جس زمانے میں وہ خلیفہ تھے اس زمانے میں کیا تھی، بڑی خوشحالی تھی۔ لوگ ان کے پاس کثرت سے مال لاتے اور کہتے کہ غریبوں میں بانٹ دیجئے، لیکن وہ یہ کہہ کر مال واپس کر دیتے تھے کہ حاجت مند نہیں ملتے، پھر یہ مال کسے دیا جائے۔ انہوں نے لوگوں کی سہولت کے لیے سرائیں بنوائیں، شراب پر پابندی لگوائیں، بیجا رسموں کو ختم کیا۔ تو ان کے زمانے میں جو ضرورتیں تھیں ان ضرورتوں کو پورا کیا، شراب پر پابندی بھی لگائے، سرائیں یعنی کہ روڈ سڑکیں وغیرہ بنائیں، اور جو بیجا رسمیں اس وقت رواج تھا، رسم و رواج، اس کو بھی ختم کیا۔ غلاموں اور باندیوں کو آزاد کرایا۔ اس وقت کے زمانے میں غلام بھی ہوا کرتا تھا، کچھ لوگ غلام کو خریدتے تھے اور اس سے جو من کرتا تھا کام کرواتے تھے، اور باندیاں بھی ہوتی تھی جو گھر کی نوکرانی ہوتی تھی، ان لوگوں کو کیا کرایا تھا، آزاد کرایا تھا۔ شاہی خاندان کے لوگوں اور حکومت کے افسروں کے ظلم و ستم سے عوام کو نجات دلائی، اور جو شاہی خاندان یعنی بادشاہ والے خاندان کے لوگ تھے، جو حکومت کے افسر ہوتے تھے، وہ لوگ عوام پر کیا کرتے تھے، ظلم و ستم کرتے تھے، اس سے بھی کیا کیا انہوں نے نجات دلائی، یعنی کہ باہر نکالا۔ ان کی خلافت کا زمانہ صرف 2 سال 5 مہینے رہا۔ حیرت اس بات پر ہے کہ اتنے کم عرصے میں یہ ساری اصلاحات عمل میں آ گئی۔ تو اتنے کم عرصے یعنی اتنی کم ٹائم میں، یعنی کہ 2 سال 5 مہینے میں ہی بہت سارے کام کیے تھے، اصلاحات یعنی سدھار کیے تھے۔ تاریخ میں ایسے عادل، نیک اور پرہیزگار اسلامی حکمراں کا نام ہمیشہ روشن رہے گا۔ تاریخ یعنی اتہاس میں، ہسٹری میں ایسے انصاف کرنے والے بادشاہ اور نیک اور متقی ٹائپ کے خلیفہ کا جو ہے ہمیشہ ان کو یاد کیا جاتے رہے گا، ان پر اللہ کی رحمت ہو۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ اب ہم لوگ اگلے دن جو ہے اس کا سارے سوالات اور جوابات کو دیکھیں گے اور اگر لگتا ہے کہ یہ ویڈیو کسی اور کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے تو اسے بھی شیئر کریں۔ پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔